बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम की शदीद गुस्से में तिल मिलाते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसको मैं छोड़ूंगी नहीं, इनके खिलाफ क्रैकडाउन होगा। प्रिंसिपल ने पहले वीडियो एविडेंस डिलीट की, फिर उसके बाद यहाँ के कैमरास ऑफ किए गए। किसी के साथ कोई ज्यादती का वाकया पेश नहीं आया। पीटीआई वाले दहशतगर्द हैं। पंजाब हुकूमत के चमचे कुछ इंतहाई गंदे। मरियम की इमरान रियाज खान पर गुस्से की वजह इरशाद भट्टी दूसरे सहाफियों और सियासतदानों की तरफ से उठाए गए मुख्तलिफ सवालात दिखाएंगे। याद रहे पंजाब कॉलेज मुबैना ज्यादती वाक़े पर लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात, मुल्तान, मियाँ चन्नू समेत पंजाब के बहुत से शहरों में तीसरे रोज भी तुलबा के मुजाहरे जारी हैं, जबकि दूसरी तरफ मरियम का कहना है कि पीटीआई दहशतगर्द जमात है। पंजाब कॉलेज में रेप का कोई वाकया पेश नहीं आया, कहानी घड़ी गई है, पूरी कहानी घड़ी गई है। वो बड़ी और अगर अवाम को देखें तो स्वाय मरियम कनीजों और कुछ लिफाफों के पटवारी तक ये मानने को तैयार नहीं कि ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया। कुछ नून लीगियों का ये भी कहना है कि अगर मुतासरा फैमिली सामने ही नहीं आना चाहती तो हम क्या करें। मरियम के बयान पर सहाफी इरशाद भट्टी ने जवाब दिया, जी बजा फरमाया, अभी तक ना मदई ना मुलजिम, न लड़की न रेप पर्चा, मगर पीटीआई पर इल्जाम लगाने से पहले जरा अपने वजीर तालीम को तो बरतरफ कर दें जिसने जलती पर तेल डाला। जरा अपनी पंजाब हुकूमत के उन लोगों को तो सजा दें जिन्होंने बिना इंक्वायरी कॉलेज कैंपस की रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी। मरियम को जवाब देते हुए अजहर मशवानी ने कहा, मुबैना वाकया पंजाब कॉलेज का, गार्ड पंजाब कॉलेज के, कैमरे छुपाने वाले पंजाब कॉलेज के, एहतजाजी बच्चे पंजाब कॉलेज के, इन पर तशद्दुद करने वाले पंजाब कॉलेज और पंजाब पुलिस वाले, मौके पर जाकर वाकये को सच कहने वाला पंजाब हुकूमत का वजीर और इस पागल औरत के मुताबिक ये सब तहरीक इंसाफ की साजिश है। फयाज शाह ने एक क्लिप शेयर करते हुए लिखा, मरियम नवाज सिर्फ इस सवाल का जवाब दे दें, अगर पंजाब कॉलेज में ये वाकया पेश नहीं आया तो फिर प्रिंसिपल और कॉलेज इंतजामिया ने सीसीटीवी फुटेज डिलीट क्यों कर दी। कोई बात नहीं है, प्रिंसिपल ने पहले वीडियो एविडेंस डिलीट की, फिर उसके बाद यहाँ के कैमरास ऑफ किए गए। उसके बाद वो जो बच्चियां हैं उनकी जो ये एक्टिविटी हुई उसके अगेंस्ट उनकी कोऑर्डिनेटर्स की, प्रिंसिपल्स के वीडियो ऑडियो मैसेजेस हैं इन बच्चों को। मरियम ने धमकियां लगाते हुए कहा, अगर पंजाब की सियासत हैवानियत शैतानियत पर आ जाती है तो आपको वहीं होना चाहिए जहां आप हैं। पैगाम देना चाहती हूँ, सहाफियों व्लॉगर्स के खिलाफ क्रैकडाउन होगा, छोड़ूंगी नहीं। जो सहाफी ये कहते हैं कि हम दूध पिलाने का कहकर खून चूस रहे हैं, ये अवाम को उकसा रहे हैं, मैं इनके खिलाफ आखिरी हद तक जाऊंगी। और अगर आपकी सियासत हैवानियत और शैतानियत तक आ जाती है तो आपको फिर वहीं होना चाहिए जहां आप इस वक्त हैं, कि जो इसमें इन्वॉल्व है उसको मैं छोड़ूंगी नहीं। जो इसके अंदर सहाफी इन्वॉल्व है, व्लॉगर इन्वॉल्व है, जो मरियम की धमकियों की वजह बताते हुए सहाफी ज़िशान अजीज ने लिखा, मरियम नवाज इमरान रियाज की ट्वीट पर खफा हैं, दूध पिलाने से खून पीने तक वाले ट्वीट पर। याद रहे 2 दिन पहले मरियम की तरफ से तुलबा पर तशद्दुद करने पर इमरान रियाज खान ने तस्वीर के साथ एक मुख्तसर सा ट्वीट करते हुए लिखा था, दूध पिलाने से खून पीने तक का सफर। पर मरियम की धमकियों पर इमरान रियाज खान ने आज फिर जवाब दिया, लिखा, मुबैना रेप वाले मामले में मुझे मामले की संगीनी का पहला अंदाजा वजीर तालीम के मौके पर दिए गए बयान से हुआ कि वाकई बच्ची के इल्जामात की आजादाना तहकीकात होनी चाहिए। दूसरा बयान गवर्नर पंजाब का था, और फिर जब झूठ बोलने वाली मशीन को सुना तो दाल में मजीद कुछ काला महसूस हुआ। इस सब का हल ये था कि हुकूमत एक आजादाना जुडिशल या पार्लिमानी कमीशन बनाकर तहकीकात करवाती, मगर हुकूमत ने डंडा उठाया, एहतजाज करने वाले मासूम बच्चों के सर फाड़ दिए। दर्जनों बच्चे लहूलुहान हो चुके हैं और अब हुकूमत इन्हें सियासी मुखालिफ करार दे रही है। खून पीने वाले नालायकों को मुसल्लत करने का यही इंजाम होता है। पंजाब हुकूमत के चमचे कुछ इंतहाई गंदे बेशर्म किस्म के सहाफी, एक बच्ची के साथ ये वाकया हो गया है। उसके बाद उन सहाफियों को कुछ दिया, खिलाया, पिलाया, क्या किया कि वो आ गए, अरे यहाँ ऐसा कोई वाकया हुआ ही नहीं है। सहाफी ज़िशान अजीज ने लिखा, केस झूठा या सच्चा, तशद्दुद का रास्ता कब से रियासत का हथियार बन गया है। मरियम ने कहा, पीटीआई के साथ वही सलूक होना चाहिए जो बाकी बैंड जमातों और दहशतगर्द जमातों के साथ किया जाता है। इस पर मलिहा हाशमी ने जवाब दिया, सुबहान अल्लाह, यानी जिस जमात को अवाम ने 3.5 करोड़ से जायद वोट दिए और तमाम तर जुल्म के बावजूद नून लीग की अक्सरियत उम्मीदवारों को फॉर्म 45 यानी असल रिजल्ट के मुताबिक बुरी तरह से हराया, उस पर पाबंदी लगा दें और आपको खुली छूट दे दें
کہ آپ عوام کے ساتھ جو مرضی سلوک کریں. کیا کہنے. وقار ملک نے ٹویٹ کیا, ابھی آئینی ترمیم نہیں ہوئی تو پاکستان کی شیخ حسینہ بچوں کو دہشت گرد قرار دے رہی ہیں. سوچیں ترمیم کے بعد یہ ہمارے بچوں کے ساتھ کیا کچھ کریں گے. کوئی عدالت بھی انہیں روکنے کے قابل نہیں ہوگی. پاکستان کو مکمل تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا, مریم نواز نے پنجاب کالجز کا برانڈ بچا کر اپنے داماد راحیل چودھری کی بزنس پارٹنرشپ کو مزید مضبوط کر دیا. مریم اگر اپنے داماد کی شوگر ملز کے لیے انڈیا سے NOC کے بغیر مشینری منگوا سکتی ہیں تو یہاں تو صرف ایک بچی کی عزت کو داؤ پر لگایا گیا ہے. مریم نے کہا, پنجاب کالج کا مالک ایک عزت دار شخص ہے, برانچ کی رجسٹریشن معطل نہیں کرنی چاہیے تھی. دیکھیے میری میڈیا مینجمنٹ دنیا نے تو ان کی جئی تئی پھیر دی ہے. پھر میں نے میاں عامر سے بھی کہا, میاں عامر نے کہا اب دیکھیے میں کرتا کیا ہوں اس. عبد المجید مہر نے جواب دیا, تو کیا وہاں پر ظلم کے خلاف آواز اٹھانے والے بچے عزت دار نہیں ہیں. ملیحہ ہاشمی نے لکھا, یعنی محترمہ مبینہ زیادتی اور ظلم پر انصاف دلانے کی ذمہ داری لینے کی بجائے واقعے کو ہی جھوٹ قرار دے رہی ہیں. احمد فراد نے ٹویٹ کیا, بدقسمتی اور المیہ یہ ہے کہ مبینہ طور پر ریپ کا شکار ہونے والی بچی کو انصاف وہاں سے ملنا ہے جہاں پر ہر قسم کی گندی ویڈیوز کا دھندا تسلی بخش کیا جاتا ہے. اور اب مریم کی طرف سے عمران خان کے دور میں کیا گیا یہ ٹویٹ دیکھیں. لکھا تھا, موٹر وے پر ہونے والے شرمناک اندھوناک واقعے سے پاکستان کی عوام بالخصوص خواتین ہل کر رہ گئی ہیں. یہ پہلی حکومت آئی ہے جو نہ صرف ہر واقعے کا الزام مظلوم کو دیتی ہے بلکہ کھلے عام یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہر کوئی اپنی حفاظت خود کرے, ریاست سے کوئی توقع نہ رکھے. یاد رہے اس وقت PTI والوں اور ہر صحافی نے آواز اٹھائی تھی جبکہ اس وقت کی حکومت نے بھی مریموں, عظمہ بخاری, چیموں حکیموں اور مراسیوں کی طرح یہ بھی نہیں کہا تھا کہ کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں. موٹر وے ریپ کیس پر مریم سے لے کر تمام میڈیا گماشتوں نے آسمان سر پر اٹھا لیا تھا, جبکہ شہباز شریف نے اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر کہا تھا, میں قوم کو بتا دوں کہ جس موٹر وے پر یہ زیادتی کا واقعہ ہوا وہ الحمدللہ نون لیگ نے بنوائی تھی. چونکہ سیالکوٹ موٹر وے پہ یہ اندھوناک واقعہ پیش آیا, یہ موٹر وے بھی الحمدللہ میاں نواز شریف کی سربراہی میں مسلم لیگ نون نے بنایا. پنجاب کالج کے طلباء کے ساتھ جو ظلم اور بربریت کا کھیل جاری رہا, اس پر کسی نے چیخیں ماری اور نہ ہی اپنی حفاظت خود کرنے کا اعلان کیا. پنجاب حکومت کا گریبان پکڑنے کی بات کسی ایک لفافے نے بھی نہیں کی, جبکہ کچھ نون لیگیوں کا کہنا ہے کہ اگر عزت کی وجہ سے متاثرہ فیملی سامنے ہی نہیں آنا چاہتی تو ہم کیا کریں. جبکہ عمران خان کے دور میں اس وقت کی حکومت نے نہ صرف متاثرہ فیملی کا نام سامنے نہیں آنے دیا تھا بلکہ ایک سنسان علاقے میں اکیلی عورت کے ساتھ پیش آنے والے اندھے واقعے کے مجرمان شفقت اور عابد ملی کا سراغ لگا کر پکڑ کر سزائے موت سنوائی جا چکی ہے, اور وہ بھی متاثرہ فیملی کو سامنے لائے بغیر. اب کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ عابد ملی اور شفقت بااثر نہیں تھے اس لیے پکڑ لیے گئے تھے. یقیناً اتنے بااثر نہیں تھے, لیکن یہ بھی تو دیکھیں کہ کوئی بااثر ہو یا بے اثر, نون لیگ کی حکومت میں سب بچ نکلتے ہیں. جیسے یہی عابد ملی اسی مریم کی حکومت میں 2013 میں ایک گھر کے اندر گھس کر ماں بیٹی سے زیادتی کر کے 2020 تک آزاد پھرتا رہا. حالانکہ اس وقت وکٹم بھی انصاف کے طلبگار تھے. اگر اس وقت پکڑ لیا جاتا تو 2020 کا واقعہ پیش نہ آتا. عابد ملی ਨੂੰ ਰੇਪਿਸਟ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ 2013 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਸੈੱਟ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, نارمل نہ کر سکے. مریم کے لفافوں اور کنیزوں کے مطابق تحریک انصاف پنجاب کالج واقعے پر سیاست کر رہی ہے. اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا, تو کیا یہ مریم موٹر وے کیس پر داتا دربار پر دیگیں چڑھا رہی تھی. صحافیوں اور سوشل میڈیا صارفین کے مطابق معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا نظر آ رہا ہے. اسی لیے تو حکومتی لفافے اور حکومتی چمچے چمچیاں دن رات اسے ڈیفینڈ کر رہے ہیں.